बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन की सूरत हाल एक नया मोड़ मुड़ गई है और मुस्लिम लीग नून ने इस्लामाबाद में मुज़ाहरों का बल्कि किसी हद तक तहरीक चलाने का ऐलान किया है। और अब देखते हैं कि ये इस तहरीक में ये कितने लोग इकट्ठा कर लेते हैं, क्योंकि जो धांधली हुई है उससे उसका हुजम बहुत ज़्यादा है और उससे होने वाला गम व गुस्सा भी बहुत ज़्यादा है। और ये आपके इल्म में आ गया होगा कि बड़ी सरकार की हदायत पर कुछ तजिया नगारों ने ये तजिए पेश करने शुरू कर दिए हैं कि मुस्लिम लीग को शिकस्त दरअसल फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ वजूहात की बुनियाद पर हुई। यानी ये तय है कि मुस्लिम लीग को शिकस्त हुई है, अब वजूहात पर बहस हो रही है। हालांकि बड़े पैमाने पर धांधली हुई है और पैसा भी चला है, लेकिन पैसे से ज़्यादा धांधली हुई। आपने देखा किस तरह मुस्लिम लीग के उम्मीदवारों के ऊपर जो ठप्पे लगे हुए थे वो बेल्ट पेपर जंगलों से मिले और थैलों के थैले वहाँ पड़े रहे। प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो थे वो इंतज़ार करते रहे कि ये हमसे लिए जाएँ, लेकिन वो उन थैलों को गिने बगैर, खोले बगैर एक तरफा नतीजे का ऐलान कर दिया गया। और जितनी की भी धांधली किस्में हैं वो सब आजमाई गई। और फिर भी कुछ सीटों पर ऐसा था कि वहाँ मुस्लिम लीग के वोट बहुत ज़्यादा थे, तो मुखालिफ उम्मीदवार के वोट 100, 200 मज़ीद बढ़ाकर 50-100 के करीब इस तरह 3-4 उम्मीदवारों को इस तरह हराया गया। तो अब मुस्लिम लीग ने एक वाइट पेपर जारी करने का ऐलान किया है और मरीम नवाज साहबा ने एक वीडियो भी जारी कर दी जिसमें रेंजर्स एहलकार रोक रहा है, लेकिन इंतखाबी अमला पीटीआई के उम्मीदवार के निशान पर ठप्पे लगा कर वहाँ पोलिंग एजेंटों को निकालने के बाद और वोटरों को निकालने के बाद एक तरफा तौर पर ठप्पे लगा कर पीटीआई का बक्सा भर रहा है। और रेंजर्स एहलकार सुनाई दे रहा है कि वो कह रहा है कि मैं अपने बड़ों को शिकायत करूँगा, लेकिन वो कहते हैं परवाह नहीं। ज़ाहिर है मामला कुछ और है। जो रेंजर एहलकार जो था वो उसको नहीं था पता कि ये क्या कहाँ से हिदायत है और क्या मामलात हैं। तो इमरान खान ने ये इलेक्शन जीतने के लिए हर हथकंडा इख्तियार किया। और उसकी वजह क्या है? वजह सिर्फ इस तरह का ये ख्याल है कि वो अपनी हुकूमत पूरे मुल्क पर कायम करना चाहता है और उसने अब ऐलान किया है कि वो सिंध में भी अपनी हुकूमत बनाएगा अगले इलेक्शन में। लेकिन अगले इलेक्शन से पहले ही वहाँ ग्रुप बंदी बनाने का काम शुरू कर दिया गया है। पीपल्स पार्टी के कुछ अरकान को तोड़ने के लिए वज़ीरों की ड्यूटियाँ लग गई हैं। एक वजह तो बहरहाल यही है कि वो पूरे पाकिस्तान पर अपना तसल्लुत और यक जमाती निज़ाम चाहता है, जिसकी तरफ शेख रशीद ने इशारा किया है। वो मैं भी बताता हूँ कि उसने क्या इशारा दिया है। लेकिन बड़ी वजह नाजरीन ये है कि वो आलमी एजेंडा जिसके तहत कश्मीर पर वाइट हाउस में सौदेबाजी हुई थी, उसके तहत ये पहला मरहला इमरान खान ने जीत लिया है। और अगले मरहले का ऐलान उसने इलेक्शन से पहले कर दिया था। उसने जब कहा था कि मैं रेफरेंडम कराऊंगा, तो अब वो आज़ाद कश्मीर में रेफरेंडम कराएगा। और रेफरेंडम के नतीजे में जो राय सामने आएगी, ज़ाहिर है कि वो जो वोटर है अगर जो वोट देने आएगा तो वो तो पाकिस्तान के हक़ में वोट देगा। ये तो नहीं कहेगा कि हमने पाकिस्तान के साथ नहीं रहना। और जब वो रेफरेंडम इस तरह मुकम्मल होगा तो उसके बाद कानूनी तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर आज़ाद कश्मीर की जो मौजूदा हैसियत है वो ख़त्म हो जाएगी और वो पाकिस्तान का हिस्सा बन जाएगा। और जब जो इलाका पाकिस्तान का हिस्सा है, ज़ाहिर है वो पाकिस्तान का सूबा बनेगा या किसी दूसरे सूबे में उसको ज़म करना पड़ेगा। ये और तो कोई तीसरी सूरत हो ही नहीं सकती कि एक इलाका जो बाकायदा तौर पर कानूनी तौर पर पाकिस्तान का हिस्सा है, वफाक पाकिस्तान का हिस्सा है, तो उसे सूबा बनना पड़ेगा। तो सूबा बनाने का जो ऐलान किया था इसने, वो मरीम नवाज साहब ने कहा था कि बच्चा बच्चा कट मरेगा, आज़ाद कश्मीर सूबा नहीं बनेगा। तो ये आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने की कार्रवाई मुकम्मल हो जाएगी। और इसका नतीजा क्या निकलेगा? जब आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान का सूबा बन जाएगा तो वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें जिनके तहत मकबूजा और आज़ाद कश्मीर में, यानी कश्मीर के दोनों हिस्सों में जो पाकिस्तान और भारत के पास हैं, राय शुमारी कराई जाएगी, वो करारदादें खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि पाकिस्तान का जो इलाका पाकिस्तान का सूबा है वहाँ तो राय शुमारी का सवाल ही पैदा नहीं होता। चुनाचे ऑटोमेटिकली भारतीय मकबूजा कश्मीर भारत का सूबा बन जाएगा। यानी सूबा तो खैर वो पहले से उन्होंने एक स्टेट का दर्जा दिया हुआ है, लेकिन उस स्टेट की खसूसी हैसियत जो अक़वाम मुत्तहिदा के हतमी फैसले तक बरकरार रखनी थी, वो जो इन्होंने आइन का आर्टिकल ख़त्म करके उसको मकबूजा कश्मीर को बाकायदा भारतीय इंडियन यूनियन का हिस्सा बना लिया, तो जिसको पाकिस्तान ने तस्लीम नहीं किया। और आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने से वो मामला खुद ब खुद भारत के हक़ में चला जाएगा। और यूँ तक़सीम कश्मीर का वो एजेंडा जिसका बिल आखिर तल्लुक़ ग्रेटर इसराइल से है और पाकिस्तान को कमज़ोर करने से है,
اور میں نے جس طرح کہا کہ معاملہ صرف پاکستان کو صوبہ بنانے کی حد تک نہیں رہے گا، یہ معاملہ آگے چل کر کشمیر کو، آزاد کشمیر کو پاکستان سے الگ کرنے کا منصوبہ بھی ہو سکتا ہے، بلکہ ہے۔ چنانچہ یہ ایک خطرناک معاملہ آگے بڑھ رہا ہے، جس کا پاکستان کی سلامتی اور وحدت پر، بلکہ پاکستان کے وجود پر خطرناک اثرات مرتب ہونے والے ہیں۔ اس کی طرف یہ ایجنڈا بڑھایا جا رہا ہے، اور عمران خان کے ساتھ اس کے وزیر بھی اس سازش میں شریک ہیں۔ شیخ رشید نے جو اشارہ کیا کشمیر کا، وہ اور جو یک جماعتی نظام کا، وہ اس کا میں ذکر کرتا ہوں۔ کشمیر کا اشارہ اس نے یہ کہہ کر دیا کہ جنرل باجوہ کا حکم ہے، یہ اس نے الزام لگایا جنرل آرمی چیف پر کہ جنرل باجوہ کا حکم ہے کہ کشمیر کو، آزاد کشمیر کو صوبہ بناؤ۔ اب پتہ نہیں فوج اس بات کی تردید کرنا مناسب سمجھتی ہے یا خاموشی اختیار کرتی ہے، اور خاموشی سے ان کے ساتھ کوئی رابطہ کر کے انہیں اس طرح کی خرافات سے باز رہنے کا مشورہ دیتی ہے۔ بہرحال شیخ رشید کا یہ کہنا، وہ بندوق چلا رہے ہیں آرمی چیف کے کندھے پر رکھ کر آزاد کشمیر کو صوبہ بنانے کا، یعنی کشمیر کاج کو ختم کرنے کا۔ اور شیخ رشید نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ تمام جماعتوں نے اس پر اتفاق کیا ہے، حالانکہ میرا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون اور JUI، کم سے کم یہ 2 جماعتیں اس سازش کا حصہ نہیں بنیں گی۔ پیپلز پارٹی کا اصولی موقف یہی ہے کہ آزاد کشمیر کو صوبہ نہیں بننا چاہیے، لیکن جو اس کی جو مفاہمت ہوئی ہے مقتدر حلقوں سے، اس کے پیش نظر وہ عمران خان کے رستے میں شاید نہیں آئے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ سندھ میں عمران خان نے کوئی ایڈونچر کیا تو پیپلز پارٹی مشتعل ہو کر اس منصوبے کے خلاف ہو جائے، لیکن فی الحال یہ 2 پارٹیاں جو ہیں یہ آزاد کشمیر کو صوبہ بنانے کی مخالفت میں سامنے آئیں گی اور مزاحمت دکھائیں گی۔ جماعت اسلامی تو حکم کی پابند ہے، اسے جو وہاں سے اوپر سے حکم ہوگا وہ اس کے مطابق کرے گی، اور میرا خیال ہے جماعت اسلامی اس منصوبے کی مزاحمت نہیں کرے گی اور وہ عمران خان کا ساتھ دے گی۔ باقی جو پارٹی ہیں ان کی عددی تعداد زیادہ مؤثر نہیں ہے، وہ کمزور پارٹی ہیں، یا پھر وہ ایسی قوم پرست پارٹی ہیں جن کو کشمیر کاج سے کچھ زیادہ لینا دینا نہیں ہے، وہ اپنے صوبائی اور قومیتی حقوق کی جنگ میں زیادہ الجھی ہوئی ہیں، اور ان کے تعلقات جو ہیں وہ اب آنے والے زمانے میں جس کی شروعات ہو گئی ہے افغانستان کے قوم پرست عناصر سے بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ تعلقات جو ہیں یہ پاکستان کے لیے ایک مسئلہ بن سکتے ہیں۔ جو غدار نہیں ہیں وہ غدار بنا دیے جائیں گے، اور پاکستان کو ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ یک جماعتی آمریت کا شیخ رشید نے یہ کہہ کر کیا کہ جو فوج اور عمران کا مخالف ہے، دیکھیے اس کی شرارت، یعنی فوج اور عمران کو ایک ہی بریکٹ میں ڈال دیا، اور کہا کہ جو شخص فوج اور عمران کا مخالف ہے وہ پاکستان کی سیاست سے آؤٹ ہے، اس کو پاکستان کی سیاست میں حصہ لینے کا کوئی موقع نہیں مل سکتا۔ اور اس سے پہلے شیخ نے ایک بیان میں یہ کہا تھا کہ نواز شریف اب عمر بھر پاکستانی سیاست میں واپس نہیں آ سکتا، یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے۔ اور اب اس نے یہ کہا ہے کہ جو شخص فوج کا مخالف کون ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان اور شیخ رشید اور اس کی پارٹی کے لوگ جسے کہہ دیں گے کہ یہ فوج کا مخالف ہے تو اس پر سیاست کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ یہ ہے ان کی عمران خان کی پلاننگ، جس کی طرف شیخ رشید نے واضح طور پر اشارہ دے دیا ہے۔ یہ اسکیم کامیاب ہوتی ہے یہ نہیں، آزاد کشمیر صوبہ بنتا ہے یہ نہیں، کیونکہ آزاد کشمیر کے صوبہ بننے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو ختم کرنے کی عمران خان نے بنیاد رکھ دی ہے، اور یہ چیزیں کامیاب ہوتی ہیں یہ نہیں۔ اس کی مزاحمت کس درجے تک ہوتی ہے اس پر اس کا انحصار ہے، کیونکہ مزاحمت ہمیں فی الحال 2 پارٹیوں کے علاوہ کوئی تیسری پارٹی کرتی ہوئی نظر نہیں آتی، اور تو یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کے لیے بھی اور سب لوگوں کے لیے، اور نہیں کہا جا سکتا کہ آنے والے دنوں میں حالات کیا کروٹ لیں گے، یہ منصوبہ ناکام ہوگا یا کامیابی کی طرف بڑھے گا۔ ناظرین، یہ آپ بھی سوچیے اور اندازہ لگائیے، میرا خیال ہے کہ کوئی اللہ تعالیٰ بہتر سبیل پیدا کرے گا۔ ناظرین، آج کی گفتگو میں یہیں پر ختم کرتا ہوں، تو اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔